अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की आज़ादी में सिर्फ मर्दों ने ही अपना रोल प्ले नहीं किया, बल्कि इसमें मर्दों के साथ औरतें भी शाना बशाना शामिल थीं। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल फ़ातिमा जिन्ना हैं, जिन्होंने सारी ज़िंदगी इसलिए शादी नहीं की कि वो अपने भाई के साथ मिलकर मुसलमानों को एक आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान लेने के लिए तहरीकें चला रही थी, उनके साथ मुतहरिक थी। औरतों में शऊर पैदा करने और औरतों को पाकिस्तान की आज़ादी के लिए आमादा करने में जो रोल फ़ातिमा जिन्ना ने प्ले किया है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो हिजरत के वक्त जहां हमारे लाखों मर्दों को शहीद किया गया, वहीं हमारी लाखों औरतों को ना सिर्फ शहीद किया गया, उनके रेप किए गए, उनकी इज़्ज़तों को पामाल किया गया और उन्हें शहीद किया गया। इस तरह जहां पाकिस्तान की आज़ादी में मर्दों ने अपना रोल प्ले किया, वहीं औरतों ने भी मर्दों के शाना बशाना अपना रोल प्ले किया। फिर पाकिस्तान बनने के बाद कायदे आज़म ने कौम से खिताब करते हुए कहा कि औरतें और मर्द दोनों शाना बशाना चलेंगे, दोनों मिलकर काम करेंगे तो ही इस मुल्क की तरक्की हो सकती है, अदरवाइज़ इस मुल्क की तरक्की नहीं हो सकती। इस आज़ाद मुल्क पाकिस्तान में हमारी औरतें आज भी अपने बुनियादी हुकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। जब फ़ातिमा जिन्ना इलेक्शन लड़ने के लिए पाकिस्तान आईं तो इस कौम ने उनके साथ क्या सलूक किया वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। इस कौम ने पाकिस्तान की बेटी बेनज़ीर के साथ क्या सलूक किया वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। इस मुल्क ने आज जितनी भी तरक्की की है, इसमें औरतों का रोल भी बहुत ज़्यादा है। औरतों ने भी भरपूर तौर पर अपना किरदार अदा किया है, लेकिन इसके बदले में इस मुल्क के अवाम उन औरतों को क्या देते हैं कि वो औरतें आज भी अपने बुनियादी हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। अगर वो किसी काम पे जाएँ तो उन्हें हरास किया जाता है। हालात तो ये हैं कि पाकिस्तान दुनिया का छठे नंबर पर सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मुल्क है औरतों के लिए। इस मुल्क में हर साल हज़ारों की तादाद में रेप्स हो जाते हैं। इस मुल्क में हर साल हज़ारों की तादाद में औरतों को गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया जाता है। और आपके सामने कितने ही ऐसे केसेस हैं जिनमें उस गैरतमंद भाई ने जब अपनी बहन का कत्ल किया या बाप ने जब अपनी बेटी को गैरत के नाम पर कत्ल किया, उसके बाद वो पुलिस थाने में जाकर खुद से उसने सरेंडर किया हो। इसका मतलब ये हुआ कि गैरत के नाम पर किसी औरत की जान लेना ठीक है, लेकिन अपनी जान बचाने के लिए आप भाग जाएं, आप फरार हो जाएं। पुलिस तलाश करती है, जब मुजरिम पकड़ा जाता है पहले तो वो बहुत ही फ़ख्र से कहता है मैंने जो किया उस पर मुझे कोई पछतावा नहीं है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो माफ़िया मांगने लग जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ उसे उसकी गलती का एहसास होता है और उसके पेरेंट्स उसे माफ़ कर देते हैं। आज से कुछ साल पहले एक मॉडल कंदील बलोच का उसके भाई ने गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया था। कत्ल करने के बाद उसका भाई फरार हो गया। पुलिस ने जगह जगह छापे मारे। जब उसके भाई को गिरफ्तार कर लिया, उसको कोर्ट से सज़ा हो गई। उसे कोर्ट ने फांसी की सज़ा सुना दी। लेकिन कुछ अर्सा पहले उसके वालिदैन ने उस भाई को अल्लाह की रज़ा के लिए माफ़ कर दिया है। इसी तरह रिसेंटली 2 ऑनर किलिंग के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। पहला वाक़या है चीचा वतनी से, जहां एक भाई ने अपनी बहन को ऑनर के नाम पर कत्ल कर दिया और फरार हो गया। उसके बाद दूसरा वाक़या है उकाड़ा से। ये एक मॉडल थी जिनका नाम सिद्रा था। जब वो अपने घर वालों से मिलने गांव गई तो उसके भाई ने तैश में आकर उसको गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। और कत्ल करने की वजह ये बताई गई कि उसको एतराज़ था कि वो मॉडलिंग क्यों करती है, क्योंकि हमारे मुआशरे में हालात ये हैं कि औरत भले से कोई भी काम करे वो मर्दों की गैरत के ख़िलाफ़ है। बजाय इसके कि हम औरतों को एक सेफ़ माहौल प्रोवाइड करें, बजाय इसके कि हम उनको उनके काम की जगह पे हरास ना करें, बजाय इसके कि उनको ऐसा माहौल दिया जाए कि वो जहाँ भी काम करें वो कंफर्टेबल महसूस करें, वो किसी मर्द से ख़ुद को अनकंफर्टेबल महसूस ना करें, हम उन्हीं औरतों पे कदगन लगा देते हैं, हम उन्हीं औरतों पे पाबंदियाँ लगा देते हैं कि आपने काम नहीं करना। ऑन द फर्स्ट प्लेस हमारे मुल्क में औरतों को ज़्यादा पढ़ाया लिखाया नहीं जाता, क्योंकि हमारे मुल्क में ये तसव्वुर पाया जाता है कि औरत का काम है घर के बर्तन धोना, सिर्फ घर के काम करना, तो उसका ज़्यादा पढ़ना लिखना ज़रूरी नहीं है। हमारे मुआशरे में मर्दों पर ज़्यादा खर्च किया जाता है, उन पर इन्वेस्ट किया जाता है, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाया जाता है, जबकि हम बतौर मुसलमान ये समझने से कासिर हैं कि बेटी पर की गई इन्वेस्टमेंट आपके आखिरत में काम आएगी, जबकि बेटे पर की गई इन्वेस्टमेंट आपकी दुनिया में काम आती है। और कितने ही ऐसे केसेस हैं जहाँ पे जब इन बेटों को खुद मुख्तार बना दिया जाता है तो ये छोड़ के साइड पर हो जाते हैं। और वही बेटियाँ जिन्हें आपने कभी उनके मुकम्मल हुकूक नहीं दिए होते, उनको उनकी विरासत में हक नहीं दिया होता, वही बेटी अपने वालिदैन की सारी ज़िंदगी खिदमत करती रहती है। हमारे मुल्क में तो औरत की इतनी ज़्यादा इज़्ज़त की जाती है कि अगर बहन विरासत में अपने भाई को अपना हिस्सा छोड़ दे तो वो बहुत अजीम बहन है, लेकिन अगर वही बहन विरासत में अपना हिस्सा मांग ले तो उस बहन को मारा पीटा जाता है, उसका कत्ल भी कर दिया जाता है।
بیوی اگر جہیز میں اپنے ساتھ سب کچھ لے آئے اور اپنی تمام زمینیں بھی اپنے نام کروا کر لے آئے اور وہ اپنے ان لاز یا اپنے شوہر کے نام لگا دے تو یہ اس کی بہت بڑی قربانی ہے، اس کے لیے اسے اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن یہی بیوی جب شوہر کی ڈیمانڈ پر اپنے گھر والوں سے حصہ لینے پر انکار کر دے تو وہی شوہر، وہی ان لاز اس کو آگ لگا دیتے ہیں، اس کو مار دیتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں تو یہ حالات ہیں کہ بیوی پر چاہے سالوں سال ظلم ہوتا رہے، ہم کبھی بھی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ یہ ہماری غیرت کا تقاضا ہے کہ تم مر جاؤ لیکن آواز نہیں اٹھانی، اپنی زبان نہیں کھولنی۔ 2021 میں رپورٹ ہونے والا قرۃ العین کا واقعہ کچھ ایسا ہی تھا، جس میں ان کی شادی کو 10 سال ہو چکے تھے، شوہر اپنی بیوی پر ہر روز ظلم کرتا تھا، بیوی نے مسلسل اپنے گھر پہ بتایا، وہ اس سے علیحدہ ہونا چاہتی تھی لیکن اسے علیحدہ نہیں ہونے دیا گیا، جسٹ اس لیے کہ عزت کا تقاضا یہ تھا کہ تمہارا جنازہ گھر آ جائے وہ ہمیں قبول ہے، لیکن تم کبھی بھی زندہ گھر واپس نہ آنا، کیونکہ اس سے ہماری عزت مجروح ہوتی ہے۔ اگر تم طلاق لے کر گھر واپس آ جاؤ گی تو یہ دھبا ہم برداشت نہیں کر سکتے، تم سے شادی کون کرے گا، ساری زندگی معاشرہ ہمیں تانے دیتا رہے گا کہ اس گھر میں ایک مطلقہ عورت، ایک ڈائیورسی عورت رہتی ہے۔ اور جب اس کے شوہر نے ایک رات اسے اتنا زیادہ مارا کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی، وہی والدین آج کہہ رہے ہیں کہ ہم پچھتا رہے ہیں، وہی والدین آج کہتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی، کاش کہ ہم نے اس سے طلاق دلوا لی ہوتی۔ کچھ مہینے پہلے لاہور کے ہربنس پورہ میں ایک واقعہ رپورٹ ہوا جس میں شوہر نے اپنی بیوی کا نہ صرف قتل کیا بلکہ اسے قتل کر کے اسے بوری میں ڈال کر پیک کر کے رکشے میں رکھا اور اس کی بیٹی کو لاش کے ساتھ، اس کی ماں کی لاش کے ساتھ مائکے بھیج دیا۔ اور جب میکے جا کر وہ باکس کھولا گیا تو اس میں سے اس عورت کی لاش نکلی، جبکہ ان کی شادی کو 15 سال ہو چکے تھے۔ ذرا سی ناچاکی پر مرد نے اپنی بیوی کو نہ صرف قتل کر دیا بلکہ اسے کاٹ کر اس کے میکے بھجوا دیا اور اس کے بعد وہ فرار ہو گیا۔ آخر کب تک ہمارے معاشرے میں عورتیں ظلم سہتی رہیں گی؟ آخر کب تک ہم یہ جھوٹ بولتے رہیں گے کہ ہمارے معاشرے میں عورت کی بہت زیادہ عزت ہے؟ ہمارے معاشرے میں صرف اس عورت کی عزت ہے جو ظلم برداشت کرتی رہے، جو آواز نہ اٹھائے، جو سب کچھ سہتی رہے۔ ہمارے معاشرے میں اس عورت کی عزت بالکل بھی نہیں کی جاتی جو کام کرتی ہے، جو خود مختار ہے، جو پڑھائی کو اپنا حق سمجھ کر اپنی تعلیم پوری کرتی ہے، جو اچھی جاب کرتی ہے یا جو مرد سے زیادہ کماتی ہے۔ دنیا میں کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے کہ جس نے اپنی عورتوں کو مکمل حقوق نہ دیے ہوں اور اس ملک نے ترقی کی ہو۔ افغانستان دنیا میں ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ عورت کو کوئی رائٹس حاصل نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے، آپ اس کی اکانومی کا حال دیکھ لیجئے، آپ اس کی لٹریسی کا حال دیکھ لیجئے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کی اگزامپل لی جائے، انہوں نے ساری زندگی اپنی عورتوں کو دبایا ہے، لیکن اب انہوں نے وقت کی ضرورت کو سمجھا اور انہوں نے اپنی عورتوں کو حقوق دینا شروع کیے۔ اور آج سعودی عرب میں حالات یہ ہیں کہ جب بھی وہاں کسی جاب کے لیے عورت اور مرد اپلائی کرتے ہیں تو عورت کو پریفر کیا جاتا ہے۔ وہاں پہ اس وقت عورتیں بڑھ چڑھ کر ڈرائیونگ میں حصہ لے رہی ہیں، ٹیکسی ڈرائیو کر رہی ہیں، خود مختار ہو رہی ہیں۔ لیکن وہیں اگر پاکستان کی مثال لی جائے تو آج بھی ہم ان ملکوں میں شامل ہیں جہاں غیرت کے نام پر عورت کو مار دیا جاتا ہے، جہاں اس کے وراثت کے حقوق ضبط کر لیے جاتے ہیں، جہاں پہ آج بھی عورت کو بطور عورت اس کے مکمل حقوق حاصل نہیں ہیں۔ پاکستان ان ممالک میں شامل تھا جہاں کووڈ کے ٹائم پر ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز بہت زیادہ بڑھ گئے۔ ہمارے پاکستان میں آج بھی 90% میرڈ عورتوں پر ڈومیسٹک وائلنس کیا جاتا ہے۔ ہماری 90% شادی شدہ عورتیں ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہیں۔ میاں والی میں 7 دن کی بچی کو 5 گولیاں مار کر ہلاک کر دیا گیا، اس کے بعد اس کا باپ فرار ہو گیا۔ میاں والی کے کیس کو بھی کتنا ہی وقت گزرا تھا کہ چند دن پہلے کنگن پور میں ایک کیس رپورٹ ہوتا ہے کہ مسجد کے سامنے سے ایک نومولود بچی ملتی ہے اور اس کے ساتھ ایک پیپر ملتا ہے جس پر اس کی والدہ نے لکھا ہوتا ہے کہ میرا شوہر مجھے طلاق دے دے گا اگر میں نے اس بچی کو نہ چھوڑا۔ تو جو بھی اس محلے میں یا اس گاؤں میں بے اولاد ہے، آپ یہ بچی اسے دے دیں۔ مطلب یہ کہ اس بچی کے باپ نے اپنی بیوی کو یہ دھمکی لگائی تھی کہ اگر تم نے بیٹی پیدا کی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ اس عورت نے اپنی شادی بچانے کے لیے نومولود بچی کی قربانی دے دی، اور اس پر اس عورت کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ تم نے بہت اچھا فیصلہ کیا، تم نے اپنی شادی بچا لی۔ جب تک ہم اپنے معاشرے سے اس بیمار ذہنیت کو ختم نہیں کر دیتے تب تک ہمارا معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ بطور مسلمان یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی عورتوں کے ساتھ بہترین سلوک کریں، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے آخری خطبہ میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی عورتوں کے ساتھ بہترین سلوک کرتا ہے۔ اسلام نے عورت پر ایسی کوئی قدغن نہیں لگائی، ایسا کوئی بین نہیں لگایا
जिसे ये क्लरिक्स मिस इंटरप्रेट करके आप तक पहुंचाते हैं और आप अपनी औरतों को घर तक महदूद कर देते हैं। जब तक हम अपनी औरतों को मुकम्मल तौर पर एम्पावर नहीं करते, जब तक हम अपनी औरतों को मुकम्मल हुकूक नहीं देते, हर प्रोफेशन में उनको शामिल नहीं करते, उनको पढ़ाई के मुकम्मल हुकूक नहीं देते, तब तक ये मुल्क तरक्की नहीं करने वाला। पाकिस्तान की तरक्की के लिए ज़रूरी है कि हम इन मसलों से आगे हैं, अपनी औरतों को एम्पावर करें। जज़ाकल्लाह खैर।